सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद। जी आया नो, खुश रहिए, हंसते वास्ते रहो। मैंने कहा मुबारक महीना है, तो मेरी पटारी में से जो निकल सकता है वो हम आपके सामने रखते जाएं और आप उससे मुस्तफ़ीद हों, फैज़ याब हों, और जितना किसी को फ़ायदा पहुंच सके हमारी तरफ से हमारी दुआ है कि उनको फ़ायदा मिले। घर में बरकत का ऑरा बहुत एक ट्रिकी सी चीज़ है। सबसे पहले तो कहा जाता है कि जब आप हलाल कमाएंगे, हलाल रिस्क घर में लेके आएंगे, आपके रिस्क में भी बरकत रहेगी, आपके वसाइल में भी बरकत रहेगी, आपके घर का ऑरा भी पॉजिटिव रहेगा अगर आप हलाल रिस्क कमाएंगे और अपने बच्चों को हलाल का लुक़मा खिलाएंगे। दूसरी बात, इससे भी घर का ऑरा पॉजिटिव रहेगा। जैसे आपने देखा है, हमें कहा जाता है कि जब कब्रिस्तान के सामने से गुज़रो तो बोलो अस्सलामु अलैकुम या अहलल कबूर, अस्सलामु अलैकुम या अहलल कबूर। तो छोटी सी एक चीज़ है जो है आपके कुलिये के लिए, आपकी मालूमात के लिए, कि अगर हमने जो है वो एक आप इसको याद रखें कि अपने घर के अंदर जब आप दाखिल हो रहे हैं, चाहे आपको याद रहे ना रहे, आपने एक छोटी सी चीज़ को बस जहन में रखना है। घर के अंदर एंटर होते हुए आपने पढ़ना है अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सलाम कीजिए घर में एंटर होते ही, अपनी रूटीन बना लीजिए। उसके बाद आप जो है छोटा दुरूद शरीफ को पढ़ लीजिए, छोटा पढ़ लें ना, दुरूद इब्राहिमी पूरा पढ़ें, छोटा दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। और फिर उसके बाद सूरत अखलास सिर्फ एक मरतबा, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। तो आप घर में एंटर हो रहे हैं, सबसे पहले आपने किया है सलाम, ठीक है, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। फिर आपने कहना है, उसके बाद जो है छोटा दुरूद शरीफ पढ़ लेना है और उसके बाद आपने सूरत इखलास पढ़ लेनी है, इस यकीन के साथ और इस ईमान के साथ कि आपके घर में देखिएगा कैसे बरकत का ऑरा रहेगा, कैसे आपके घर में से, क्योंकि खाली घर को जब आप खोलते हैं तब तो स्पेशल ज़रूर पढ़िए आप, लेकिन आप चाहे घर में लोग हैं भी, फिर भी आप जब आप खुद कहीं बाहर से घर में दाखिल हो रहे हैं, पहले हमने आपको दुआ दी थी कि घर से बाहर जब आपने निकलना है तो आपने अपनी हिफाजत के लिए क्या पढ़ना है। अब हम आपको दे रहे हैं, जब आप खैर खैरियत से अपने घर वापस आए हैं तो आपने अपने घर की भी खैर मांगनी है, तो ये ज़रूर किया कीजिए। फिर जब कभी आपको पहले ये आपने, आप चाहे, मैंने कहा घर में लोग, खाली घर में एंटर होते हुए तो ज़रूर पढ़िएगा, क्योंकि जब खाली घर होता है उसमें बहुत सारी कभी नेगेटिव एनर्जीज़ भी आ जाती हैं। जब आप सलाम करते हो, जब आप दुरूद शरीफ पढ़ते हो, जब आप सूरत इखलास पढ़ते हो, वो सब तितर बितर हो जाती हैं। फिर एक चीज़ और कहना चाहूँगी, जब कभी आपको लगे घर में मुश्किलें ज़्यादा आ रही हैं, घर में बहुत डिफ़िकल्टीज़ आ रही हैं, घर में बहुत जो है वो एक कियोस सा हो रहा है कि आपको नहीं अच्छा लग रहा, उदासी सी है, तो आप घर के चारों कोनों में, अगर आपके बच्चों को आती है या जो कारी साहब होते हैं, बुला के चारों कोनों में सिर्फ एक एक बार अजान दिलवा दिया करें, उससे भी घर में बरकत का ऑरा आ जाएगा। चारों कोनों में आप अजान दिलवा दिया करें, वो उससे भी आपके घर में एक बरकत का ऑरा आ जाएगा। तीसरी चीज़ ये कि घर के बाहर चूंटियाँ कच्ची मिट्टी में चीनी या शक्कर डाला करें, क्योंकि चूंटियों की शक्ल में बलाएँ घरों में एंटर होती हैं। जब आप उनको शक्कर या चीनी डालते हैं तो वो आपकी दोस्त बन जाती हैं और वो आपके घरों में एंटर नहीं होती। तो ये भी एक तरीका है। तो घर के ऑरा को फिर जो है घर में हरमल की धूनी अगर आप दे सकें, जो है जो पुराने ज़मानों में आपने देखा है या आपने कभी महलों की कहानियों में देखा है कि वो एक थाल होता है और वो ऐसे से करके वो दी जाती है, उससे भी। और मगरिब के वक्त आप घरों के कोनों में जो है ना, जहाँ पे अंधेरा हो वहाँ पे लाइटें ऑन कर दें, मगरिब के वक्त स्पेशली लाइट्स को ऑन कर दें थोड़ी देर के लिए, क्योंकि बिजली इतनी महंगी है, हम अफोर्ड नहीं कर सकते लंबा बंद लाइटों को ऑन रखना, लाइट्स को। तो जो है आप थोड़ी सी देर के लिए उन कोनों में लाइट्स को ऑन कर दें, उसके बाद भले उसको आप बंद कर दीजिए। फिर जिन लोगों को वहम होता है कि हमारे घर में काला जादू आ गया है या ये चीज़ फ़ील हो रही है, नेगेटिव एनर्जीज़ फ़ील हो रही है, आप मेरी बात मान लीजिए।
آپ اگر خود پڑھ سکتے ہیں تو سب سے اچھی بات ہے، خود نہیں پڑھ سکتے 2.5 سپارے ہیں، 41 مرتبہ 41 مرتبہ نہیں 41 دن 41 ڈیز سورہ بقرہ کی تلاوت کو چلوا دیجئے، تاکہ اس کی آواز جو ہے وہ گھر میں پھیلتی رہے، اور وہ جو بھی کسی نے آپ پہ کارروائی کی ہے، کیونکہ اس وقت نیگیٹو انرجیز بہت پاورفل ہو گئی ہیں، نورانی طاقتیں دب گئی ہیں، تو اس وجہ سے جو ہے اس وقت جو ہے ان طاقتوں کے ساتھ، ایول پاورز کے ساتھ فائٹ کرنا ایک مشکل کام ہو چکا ہوا ہے۔ تو یہ بھی ہماری آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو یہ وہم ہو گیا ہے، آپ 41 ڈیز وہاں پہ سورہ بقرہ کی تلاوت کو چلائیں، دیکھیں آپ کے گھر میں واپس کیسے روشنی ہوتی ہے۔ یا اگر بتی جلا دیں، اگر بتی بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ جو ہندو ہیں وہ تو اپنی ورشپ کے دوران جلاتے ہیں، کیونکہ ان کا بیلیو ہے کہ اس کی خوشبو سے جو ایول انرجیز ہیں، نیگیٹو انرجیز ہیں، وہ بھاگتی ہیں، تو قبرستانوں میں بھی اسی لیے جلائی جاتی ہے۔ تو آپ کے گھروں میں بھی اگر آپ کو اورا کبھی ایسے بھاری لگنے لگے اپنے گھر کا، تو آپ یہ کر دیا کریں۔ لیکن سب سے پہلی اور آخری جو میری بات ہے، جب آپ حلال پیسہ کمائیں گے، آپ کے گھر میں ویسی روشنی، ویسے ہی ہلکا ہلکا پن، اور آپ کے جو موجودہ وسائل ہیں ان میں رب کی برکت شامل ہو جائے گی، اگر حلال لقمہ بچوں کو کھلائیں گے اور حلال رزق اپنے گھر میں لے کے آئیں گے۔ اتنا ہی یاد رکھیں، پیسہ بینکوں میں پڑا ہوا کیا سٹیٹس، آج جو سٹیٹس والے لوگ ہیں وہ بھی کوارنٹین میں پڑے ہوئے ہیں، جو بیچارے نچلے درجے کی زندگی گزار رہے ہیں وہ بھی اسی حال میں۔ آج وہ پیسہ بھی آپ کو وہ فریڈم نہیں دلا سک رہا جس پیسے کے لیے آپ نے نہ دن دیکھا، نہ رات دیکھی، نہ حلال دیکھا، نہ حرام دیکھا، تو وہ پیسہ بھی آپ کو آج وہ آسانی، وہ ریلیف، آپ کہیں سفر کر کے نہیں جا سکتے۔ آپ جو ہے اس وقت جو حالات ہیں، وہ امیر غریب، وہ کہتے ہیں نا، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز۔ تو وہ پھر کیا فائدہ ہے ایسے پیسے کا جو آپ کی زندگیوں کو سکون نہ دے سکے۔ بڑے فخر کی بات ہوا کرتی تھی، ہمارے بچے باہر پڑھتے ہیں، آج جو باہر سے آئے ہیں وہ بتانا نہیں چاہتے کہ ہم ملک سے باہر سے آئے ہیں، کہ پولیس پکڑ کے نہ لے جائے یا آپ کے ٹیسٹ شروع نہ ہو جائیں۔ تو خیر، اللہ تعالیٰ اس مشکل سے ہم سب کو نکالیں، لیکن اپنے گھروں میں برکت کا اورا کے لیے سب سے آسان آزمودہ بات تو وہ یہ حلال لے کے آئیں۔ باقی یہ تو میری خود یقین کریں ایک عادت ہے، گھر سے باہر آئیں، باہر سے جب گھر میں انٹر ہوں فوراً کریں السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے ساتھ تو بلکہ دیکھیں مشکل ہے، میرے گھر کے باہر سے قبرستان سے ہو کے میں آتی ہوں تو وہاں پہ میں یہ پڑھنا ہے السلام علیکم یا اہل القبور، اور ساتھ ہی جب میں گھر میں داخل ہوتی ہوں تو میں اپنے ذہن کو چوکس رکھتی ہوں کہ مجھے اپنے گھر میں انٹر ہوتے ہوئے پڑھنا ہے السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کوئی چھوٹا سا درود شریف پڑھ لیجئے، یا درود ابراہیمی اگر آپ کو آسان لگتا ہے پڑھ لیجئے، ایک مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھ لیجئے، اور ایسے گھر کو پھونک دیجئے، گھر میں ایک خود ہی خوشحالی کا سا اورا رہے گا۔ اور اللہ تعالیٰ جب آپ کو یہ فائدہ لگے تو میرے لیے بھی دعا کر دیجئے گا، مجھے دیجئے میرے ہی لاؤں سے اجازت، اچھی دعاؤں کے ساتھ، اور اپنا اور اپنے پیاروں کا بھی خیال رکھیے گا اور اللہ کے پیاروں کا بھی خیال رکھیے گا، اور انشاءاللہ بشرط زندگی صحت سلامتی ملاقات کی کوشش رکھیں گے۔ مئی کا آخری ہفتہ بڑا ڈیسائسو آنے والا ہے، اس لیے دعائیں وہ جو ہے نا اس وقت ڈوب جائیں، میں نے کہا نا مٹ جائیں دعائیں مانگتے ہوئے، اور جتنا ہو سکتا ہے رب کو منانے کی کوشش کریں۔ اگر مئی کے اینڈ پہ بھی حالات نہیں بدلتے تو سچویشن سکیری ہے، خطرناک ہے۔ اینی ویز میں ڈرانا نہیں چاہتی، میرا کام تو آپ لوگوں کی زندگی میں کچھ تھوڑی سی روشنی اور ایک ریلیف یا ایک آکسیجن یا ہوا کا جھونکا لانے کی کوشش کرتی ہوں، کڑوی بات کو بھی میٹھا کرنے کی کوشش کرتی ہوں تاکہ آپ کو بری نہ لگے۔ پھر بھی کوئی بات بری لگ جائے معاف کر دیجیے گا۔ بہت خیال رکھیے گا اپنا۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔